अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है कि तुम आप लोग खैरियत से होंगे। मैं आपको अपने चैनल पे वेलकम कहता हूँ। आज मैं आपके सामने जो टॉपिक लेके आया हूँ, मैं कहा कि अपने व्यूअर तक ये टॉपिक हमारा ज़रूर पहुँचना चाहिए। वो ये है कि माथे पे नहीं लिखा होता शजराए नसब, आदतें इंसान की नस्लें बता देती हैं। बाज़ औक़ात इंसान अपने करतूत की वजह से, अपने जो है रवैये की वजह से, अपनी बात की वजह से इंसान जो है ना, उसकी जो है ना वो पहचान लग जाती है कि किस नस्ल का है, किस कास्ट का है, ये किस बरादरी से ताल्लुक़ रखता है। तो वो बात ये थी कि वो बात किस तरीके से करता है, उसका लहजा क्या है, उसका रवैया क्या है, उसका किरदार क्या है, वो किस तरह उठता बैठता है। तो ये बहुत सारी चीज़ें जो है ना, एक परखने वाला जो इंसान होता है ना, वो इंसान को ईज़िली पहचान लेता है। तो इस वजह से कि क्योंकि इंसान जो है ना, अपने जितनी ज़ुबान से ना इंसान के जितना लोगों को अट्रैक्ट करता है ना अपनी ज़ुबान से, इतना शायद अपनी शक्ल शुरू से ना करे। मे भी आपकी शक्ल बहुत खूबसूरत हो, लेकिन आपका किरदार अच्छा ना हो, तो उस शक्ल का कोई फ़ायदा नहीं है। और एक मैंने पिक्चर देखी, उस पिक्चर के अंदर ये था कि शेर का मुँह जो है ना, वो फँस जाता है गड्ढे के अंदर, एक मटके के अंदर फँस जाता है। तो उस मटके के अंदर जब फंसता है तो शेर इस तरह करता है, लेकिन नहीं निकलता है, और पास खड़े लोग जो है उसके पास नहीं जाते हैं। अब रीज़न क्या है, पास इस वजह से जाते हैं कि क्योंकि शेर का जो है ना, शेर के डर या खौफ की वजह से कहीं से जब निकालेंगे तो हमें खा ना जाए। यानी कि बाज़ औक़ात लोग आपके किरदार की वजह से आपसे पीछे भागना शुरू कर देते हैं। बज़ाहिर आप मुसीबत के अंदर हों, बज़ाहिर आप मुश्किल के अंदर हों, बज़ाहिर आपकी मौत का आखिरी वक्त हो, लेकिन लोग आपके पास नहीं आते हैं। वो क्यों? क्योंकि आपका किरदार जो है ना, आपके किरदार की वजह से लोग आते हैं। और रसूलुल्लाह ने लोगों को अट्रैक्ट ही अपने किरदार की वजह से किया था। रसूलुल्लाह का किरदार काफिरों को अपनी तरफ ले आ गया था। खंदा को मुसलमान करना जो है ना, मेरे आका का किरदार था। मेरे आका का इखलाक खंदा को भी मुसलमान कर गया, हबशियों को भी मुसलमान कर गया, रोमियों को भी मुसलमान कर गया, और जनाबे वाला और बहुत से जो थे कुफार, उनको मेरे आका के इखलाक ने जो है ना, वो दायरा इस्लाम के अंदर लाया। ऐसे एक वाक़या था। तो वो वाक़या कुछ यूँ था कि एक बादशाह को नीड पड़ गई कुछ लोगों की। उसने ऐलान किया कि मुझे एक शख्स की नीड है, मैं उसे अपने पास रखना चाहता हूँ। टैक्स देते लोग फेल हो जाते हैं, लेकिन एक शख्स वहाँ पर एक ऐसा था कि जो वो ये कह रहा था कि बादशाह सलामत, मैं हर इंसान को बड़े अच्छे तरीके से परख लेता हूँ। अब बादशाह ने कहा, मुझे तो ऐसा शख्स चाहिए, मैंने तो बहुत से लोगों को परखना है, अपनी वाइफ को परखना है, अपने लोगों को परखना है, अपने वज़ीरों को परखना है। तो उसने क्या किया कि उसने पहले जो है ना बंदे को बुलाया। उसने कहा, क्या तू वाकई ये काम कर सकता है? उसने कहा, बादशाह सलामत, हाँ मैं ये काम कर सकता हूँ। तो उसने कहा कि चले आप ये काम करिएगा कि आपको मैं पहले अस्तबल के अंदर रखता हूँ जहाँ पर मेरे घोड़े रहते हैं। आपने सबसे पहले मेरे घोड़ों को परखना है कि क्या है इनके अंदर। उन्होंने कहा ठीक है। काफ़ी इनके 2 माह इनके वहाँ पर रहा। तो उसने बादशाह ने बुलाया, हाँ भाई क्या कहना चाहिए? उन्होंने कहा, बादशाह सलामत है, ये जो घोड़े हैं ना, ये घोड़े आपका नस्ली नहीं है। इस घोड़े की जो नस्ल है ना, ये उस तरह की नहीं है। उन्होंने कहा क्यों? उन्होंने कहा इसकी ये असली घोड़े। बादशाह हैरान, इतना में घोड़े ज़बरदस्त मेरा, और इतना जो है ताकत इसकी, ये क्या कह रहा है कि इसका रंग भी ठीक, सब कुछ भी, तो किस वजह से ये कह रहा है कि ये घोड़ा नस्ली नहीं है? तो उसने क्या किया कि उसने बादशाह को बताया कि बादशाह सलामत, जो असली घोड़े होते हैं ना, असली घोड़े ये काम करते हैं कि वो जब भी घास खाते हैं तो गर्दन अपनी ऊपर करते हैं, खा के ऊपर करते हैं। लेकिन जो होते हैं ना बदनस्ले, वो नीचे ही रहते हैं। उनकी गर्दनें जो है ना हमेशा नीचे रहती है, जिस तरह जो है ना, यानी कि दूसरी नस्ल के होते हैं, बदनस्ले आप तो नहीं कह सकते, तो इस तरह ऊपर करके खाते हैं। लेकिन जो होते हैं ना, जो घोड़ा असली नहीं होता है ना, वो क्या कहता है, वो अपनी नीचे ही रखता है। जिस तरह के भैंस हो गई, भैंसा हो गया, बकरी होगी, बैल होगी, ये सारे जो है इनकी गर्दन नीचे ही रहती है। तो ये उस नस्ल से नहीं है, ये इनकी नस्ल में से है। तो ये वाक़या मैंने उस वक्त सुना था जब मेरे कॉलेज दौर के अंदर मेरे फेलो ने मुझे ये वाक़या बताया, मैं भूल गया। एक मरतबा मैंने उसे मैसेज किया कि मुदस्सिर यार, मुझे ये वाक़या जो है ना मुझे बता दे, मैंने इस पर थोड़ी वीडियो बनानी है। ये वाक़या मुझे ये ना बहुत अच्छा लगा था। मैंने कहा ये भूल तो मैं भी क्या हूँ, ये क्लास के अंदर सर ने बताया था। तो उस वक्त जब सर ने बताया तो मैं वहाँ पर मौजूद था, पेपर हो रहे थे, तो वो आगे बैठा हुआ था, तो मैं साइड पर थोड़ा था। तो फिर क्या हुआ कि मैंने परसों हमारी यूनिवर्सिटी के अंदर जो है ना वो टीचर आए, वो पेपर चेक कर रहे थे, तो उन्होंने ये वाक़या बताया, तो मुझे कॉलेज दौर याद आ गया। तो फिर मैंने सोचा मुझे वाक़या दिमाग के अंदर मेरे पड़ गया, तो मैंने कहा ये वाक़या जो है ना अपनी व्यूअर तक पहुँचा दो। तो व्यूअर आगे सुनिएगा। आगे जो मज़े की बात यह है कि वो उसने कहा, बादशाह तो हैरान रह गए, यार ये बंदा तो बड़ा ज़बरदस्त है। ने कहा ये घोड़ा तो असली है ही नहीं, वाकई ये जो है उनकी नस्ल में से है।
تو اس نے کیا کیا کہ اس نے بھیڑ بکریاں جتنے بھی ڈنگر تھے نا اس پرکھنے والے شخص کو گفٹ دے دیے. انہوں نے کہا یہ میری طرف سے. انہوں نے کہا اب تمہیں اپنی وائف کے پاس رکھتا ہوں, میری جو ملکہ ہے نا میری بیوی, میں تمہیں اس کے ساتھ رکھتا ہوں, تو اس کو پرکھے گا. اس کا سیکٹری بن کے رہ گیا, جو نیڈ ہوتی اس کی جو نا اسے بازار سے سامان لا کے دیتا, وچ اینڈ ایوری تھنگ. جو ہے 6 ماہ گزرے, تو 6 ماہ گزرنے کے بعد اس نے یہ کام کیا کہ اس نے آ کے جو نا بادشاہ سلامت نے کہا کہ ہاں بھائی میری وائف کے اندر کیا دیکھا ہے. تو اس نے کہا کہ میں نے تمہاری بیوی کے اندر یہ چیز دیکھی ہے کہ جو تمہاری بیوی ہے نا یہ اصلی ملکہ نہیں ہے, یہ جو ہے نا اس کو اصلی ملکہ کی اس کے اندر کوالٹی نہیں. انہوں نے کہا کیوں؟ انہوں نے کہا بدتمیز ہے, کنجوس ہیں, سخاوت نہیں کرتی ہیں, جو نا ہر چیز کا حساب مانگتی ہیں, وچ اینڈ ایوری تھنگ. اس کے اندر جو ہے کنجوسی والی پائی. جو ملکہ ہوتی ہے نا وہ پولائٹ ہوتی ہیں, وہ کائنڈنیس ہوتی ہیں, ان کے اندر جو بیرنیس ہوتی ہے, انڈورنس ہوتی ہے. تو یہ جو تو آپ کی وائف ہے نا یہ اصلی ملکہ نہیں ہے. اس نے کہا یہ کیا وجہ ہے؟ اس نے کیا کیا کہ اپنی بیوی کے جو تو سسرال گیا, انہوں نے پوچھا تو انہوں نے کہا واقعی یہ ہماری اپنی بیٹی تھی, ہم نے کس سے لی تھی, تو یہ آپ کو جو ہے نا ہم نے دے دی ہے. انہوں نے کہا بڑی بات ہے یار, یہ تو بندہ بڑا نیک ہے, بڑا پرکھنے والا, بڑا کوئی قابل شخص ہے. اس نے کیا کیا کہ اسے مزید بھیڑ بکریاں بھینسیں وغیرہ گفٹ دے دیے. اب اس نے کہا کہ آپ میرے ساتھ رہو. انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی آپ کو بھی پرکھ لیتے ہیں. انہوں نے کہا کافی عرصہ گزرنے کے بعد جانا اس نے کیا کیا 4 سے 5 ماہ میکسیمم 6 ماہ گزر گئے نا, تو اس نے یہ کام کیا کہ اس نے کہا کہ بادشاہ نے پوچھا کہ آپ بتا کہ میرے اندر کون سی کوالٹی ہے, تو نے مجھے کیا پرکھا ہے, اب میری بتانا. اس نے کہا بادشاہ سلامت بات بتاؤں گا ساتھ, سچی بات بتاؤں کہ آپ یہ جو بادشاہ ہے نا جس کے بعد آپ بادشاہ بنے ہیں, یعنی کہ جو آپ کا باپ ہے نا یہ آپ کا اصلی باپ نہیں ہے, آپ کا باپ کوئی اور ہے. آپ جو ہے اس کی اولاد میں سے نہیں ہے, آپ کا باپ کوئی اور ہے. بادشاہ دیش کے اندر نہیں آ گیا. کہا یہ کیا کہہ رہے ہو؟ بولا میں اپنے باپ کا بیٹا نہیں ہوں. وہ اپنی ماں کے پاس گیا بادشاہ, ماں نے کہا نہیں ایسی کوئی بات نہیں. انہوں نے کہا ماں بات بتائے گی تو جان چھوڑوں گا, بات نہیں بتائے گی تو جان میں نہیں چھوڑوں گا, مجھے سچ بتا کے کیا وجہ ہے. تو اس بادشاہ نے اس ماں نے یہ کہا کہ بیٹے دراصل ٹھیک بات ہے, تو اس بادشاہ کی اولاد میں سے نہیں ہے, نہ ہی تو جو ہے نا کیا ہے کہ تو ایک چرواہے کا بیٹا ہے. میرے گھر اولاد نہیں تھی تو میرے جو ہے نا ایک چرواہے سے جو ہے نا جناب والا ادھر سے تمہارے یہاں لے کے آئی تھی تاکہ تو تخت پہ بیٹھ سکے. بعض یہ بھی بات ہے. اور جو دوسرا جو موضوع ہے جو میں نے جو سنا تھا وہ یہ تھا کہ وہ عورت تھی چرواہے کے ساتھ گئی, اس کے ساتھ جو ہے نا جنسی تعلق پیدا کیا, اور چرواہے کا بیٹا اس کی پیٹ کے اندر آ گیا تاکہ میری جو ہے نا مجھے بادشاہ گھر سے نہ نکالے, اور بادشاہ جب گھر سے نکالے گا تو میں بھی یہ چیز ہو جائے کہ مجھے جو ہے نا یہاں سے نکلنا پڑے. تو کیوں نہ میرے بادشاہ کی اولاد نہیں ہو رہی ہے تو میں کسی کے ساتھ جنسی تعلق پیدا کروں تو اولاد پیدا ہو جائے تاکہ ہماری بادشاہ جو ہے نا وہ میرے بیٹے جو ہے نا بادشاہ بنے. اب وہ بادشاہ بڑا پریشان کہ یہ عجیب انسان ہے, اسے ساری کوالٹی بتا دی, مجھے پرکھ لیا, میرے جانوروں کو, میرے اہل ویال کو, ایوری تھنگ, میری وائف کو بھی. تو اس نے یہ کہا کہ بادشاہ سلامت صاحب آپ نے پہچانا کس وجہ سے ہیں؟ کہ بادشاہ نے سوال کیا کہ آپ نے یہ کس طرح پرکھ لیتے ہیں, یہ کیا وجہ ہے کہ آپ نے مجھے بھی جو پرکھ لیا. انہوں نے کہا بادشاہ پہلے بتایا تھا تمہاری وائف کا کہ شہزادیاں ایسی نہیں ہوتی ہیں. گھوڑے کا بتایا تھا کہ گھوڑا اصلی جو ہے نا وہ اس طرح کر کے کھاتا ہے, جو ہوتی ہے نا اصلی ملکہ وہ سخاوت والی ہوتی ہے, پولائٹ ہوتی ہیں, یعنی کہ اچھی مینر والی ہوتی ہیں. رہی بات تمہاری یہ ہے کہ تو جو ہے چرواہے کے نسل میں سے ہے. انہوں نے کہا کیسے تجھے نے گیس لایا؟ انہوں نے کہا جو ہوتے ہیں نا اصلی بادشاہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جب بھی کسی کو کوئی انعام دیتے ہیں تو زیورات دیتے ہیں, جوہرات دیتے ہیں, ہیرے دیتے ہیں, لیکن تو جو ہے نا ہر بار مجھے بھیڑ بکریاں دیتا رہا ہے, ہر بار تو نے جو بھینسیں مجھے دی ہیں. تو اس وجہ سے میں نے اندازہ لگایا کہ تو اصلی بادشاہ نہیں, کیونکہ اصلی بادشاہ مجھے سونا دیتا, زیورات دیتا, ڈائمنڈ دیتا, لیکن تو جو ہے نا چرواہے کی اولاد میں سے ہے, کیونکہ چرواہے کی کوالٹی یہی ہے کہ وہ ہوتے ہی ہیں بھیڑ بکریاں چارنے والے, اور جب انہیں کوئی انعام ہو کسی کو دینا ہو تو وہ بھیڑ بکریاں دیتے ہیں. تو یہ اندازہ لگائیے کہ انسان کس طرح اپنی عادات کی وجہ سے پہچانا جاتا ہے. چہرے پہ نہیں لکھا ہوتا, ماتھے پہ نہیں لکھا ہوتا شجرہ نسب, عادتیں انسان کی نسلیں بتا دیتی ہیں. سر قاسم نے مجھے کالج دور کے اندر یہ شعر سنایا تھا جب میں 10th کلاس کے اندر تھا. تو سر نے مجھے یہ بتایا تھا کہ نبیل عادتوں سے انسان پہچانے جاتے ہیں, نسلیں عادتوں کی وجہ سے پہچانی جاتی ہیں. تو عادات کی وجہ سے انسان پہچانا جاتا ہے. تو اپنے عادات کو, اپنے کردار کو, اپنے آپ کو جو ہے نا اچھا ثابت کریں تاکہ کل پرسوں آپ کی ذات پہ, آپ کی عزت پہ کوئی آنچ نہ آ سکے. تو یہ ہے کہ جو ہے نا نسلوں کا پتہ جو ہے نا انسان کی عادات سے لگ جاتا ہے.
تھینک یو، جزاک اللہ۔